अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं हैदर अली और आज आपको एक अहम मसले की तरफ लेकर आ रहा हूं। ये इस वक्त मैं सरिया गांव में मौजूद हूं और ये सरिया गांव का टॉप का इलाका जिसको डरना कहा जाता है। यहाँ पे जो है लोगों के साथ बहुत से मसाइल आ रहे हैं। वो किस तरीके के मसाइल आ रहे हैं, उनके लाखों रुपए का नुकसान हो रहा है और मैं उन लोगों से आपको मिलवाता हूँ और जानते हैं कि वो किस टाइप का नुकसान हो रहा है। तो ये बहुत ज़रूरी है जानना आपके लिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। शाह साहब कैसे हैं, खैरियत से? अल्लाह का करो। शाह साहब मुझे ये बताएं, अभी जैसे ये सरिया गांव में ये हादसात हो रहे हैं, ये मामलात हो रहे हैं, नुकसान हो रहे हैं लोगों के, जो जानवर चोरी हो रहे हैं और आप लोगों के भी काफ़ी जानवर चोरी हुए हैं, तो इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर, मैं तो ये गुजारिश करना चाहूँगा कि ये जो यहाँ पे आए रोज़ एक मामूल बन चुका है कि 2-3 साल से लगातार इस तरीके से हो रहा है कि किसी की कभी गाय चोरी हो जाती है, कभी भेड़ें चोरी हो जाती हैं, कभी बकरियाँ चोरी हो जाती हैं और लोग अपने आप को अनसिक्योर महसूस कर रहे हैं। तो इसके लिए गवर्नमेंट से हम अपील करते हैं कि गवर्नमेंट अपना किरदार अदा करे और यहाँ पर कोई ऐसा निज़ाम वضع करे कि जिसमें अवामी तावन के साथ, ताकि इसकी रोकथाम के लिए कोई ना कोई सिस्टम बन सके। क्योंकि अगर इसी तरीके से हम चलते रहे तो हमें आने वाले वक्त में अंदेशा है कि मुमकिन है कि इससे ज़ायद नुकसान हो सके और हम अपनी मालियों पर न जा सके इस सूरत में। तो इसलिए गवर्नमेंट से अपील करते हैं, गवर्नमेंट से भी अपील करते हैं, बाकी जो सिविल सोसाइटी है उनसे भी अपील करते हैं कि इस मसले के ऊपर ख़ास तौर पर फोकस किया जाए और इसका कोई ना कोई हल निकाला जाए। जी जी। तो इस वक्त दोस्तों मेरे साथ इस इलाके के जो यूनियन कौंसिल तलग्रां है उसके वाइस चेयरमैन भी मौजूद हैं। उनसे ज़रा बात करते हुए जानते हैं। शाह साहब, आप मुझे बताएं, आपका इस वक्त काफ़ी नुकसान हो चुका है, तो नुकसान कैसे हुआ, क्या मामलात है, ज़रा उस हवाले से हमें थोड़ा बताएं। सर, नुकसान जो हो रहे हैं ना, वो हमारे जो मवेशी इस वक्त में चलते हैं वो ऊपर पहाड़ों के इर्द गिर्द से चला है। वहाँ कोई ऐसा निज़ाम तो है नहीं है कि जिस जगह कोई करीब तरीन आदमी अगर इस तरह का कोई मामला पेश आ जाए तो गवर्नमेंट लेवल पे या हुकूमती लेवल पे कोई अप्रोच हासिल कर सके। तो इस तरह के ये वाक़यात बहुत हो रहे हैं, लेकिन इसकी रोकथाम के लिए हुकूमती सतह पे भी हम ये गुजारिश कर सकते हैं, अपील ही कर सकते हैं कि अगर इस तरह का कोई चेक पोस्ट वगैरह अगर आइंदा के लिए कायम की जाए तो इससे शायद कोई बेहतर सूरत हाल पैदा हो सकती है। ये मामलात जो है ये रुक सकते हैं। बसूरत दीगर अच्छा, ये ये देखें, ये तो एक मामला हो गया उसके हल की तरफ, लेकिन जैसे कि आपके तकरीबन कितने 53 जानवर थे, जी कितने थे? जी 53 ये दुम्बे थे, गाड़ी बड़े थी। तो तो ये सर, कितनी मालियत की बनती है, कितना नुकसान हुआ है ये आपका? तकरीबन तकरीबन में 24-25 लाख का ये माल बनता है। क्योंकि ये सख्त ये दुम्बा जो है, पेवर दुम्बा, ये 55-60 हज़ार से कम नहीं मिलता है। तो ये इतनी लागत का बनता है ये। बहरहाल हम कहते हैं जो कुछ हो गया वो तो हो गया, लेकिन इसकी भी हुकूमती सतह पे हमारी गुजारिश तो है कि ये इसका हल निकालना चाहिए, इसकी तलाश होनी चाहिए। बसूरत दीगर हमसे ये जो ऊपर बहुत अच्छी जगह है, लेकिन ये रहने वाली हैं, चूँकि मवेशी लेके हम जाते हैं, अगर वो सिक्योर नहीं रह सकते हैं तो फिर ये मकसद जो हमारा फौत हो जाता है। ठीक हो गया। अच्छा, ये बताएं, जैसे आपका नुकसान हो गया, आपने उसकी कोई तलाश की, कुछ मामलात किए, कोई गवर्नमेंट की सतह पे कोई इस पे मामला हुआ? सर, हमने तलाश ही बहुत किया। ये कैपी के बहुत सारी मंडियाँ तलाश की, बाकी जंगलात तलाश किए, कुर्ब जवार के बहुत सारे एरिया तलाश किए। बालाकोट थाना के अंदर हमने एक इतलाई रिपोर्ट दर्ज करवाई और उसके बाद अभी तक कुछ सुराग नहीं मिल सका है, लेकिन तो ये कोशिश। किस तरीके का इलाका है? देखें, अभी आम लोगों को नहीं पता कि ये कहाँ से चोरी सर, ये हुए हैं, क्या हमारी हुआ है। बॉर्डर जो है ना, ये पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर की सरहद, ये बिल्कुल साथ साथ जा रही है और उस तरफ जंगलात भी बहुत ज़्यादा हैं। अगर ये लोग इधर से कोई माल वगैरह लेके भी जाते हैं तो उधर उनको तहफ़्फ़ुज़ बहुत जल्दी मिल जाता है, इसलिए कि जंगलात हैं। तो हमारी जो तलाश थी वो हम तलाश तो करते रहे, लेकिन हम नाकाम रहे इस मामले में। और हमारी तो ये कोशिश है फिर भी, लेकिन ये गुजारिश भी होगी हुकूमती सतह पे कि ये कोई जिसका बेहतर से बेहतर हाल होना चाहिए आइंदा के लिए भी। और जो नुकसान हो चुका है हमारा, इसका भी ज़्यादा होना चाहिए। अगर मैं खुद एक ज़िम्मेदार आदमी हूँ, अगर मेरे साथ अगर इस तरह हो सकता है तो बाकी लोग तो ये सब जो है इस वक्त ये अलमिया बना हुआ है, कह रहे हैं कि अब तो बाकी तो हमारे लिए मसाइल तो है ही हैं। अगर आप इस तरह अपने इस मामलात का हल नहीं निकाल सकते हैं तो।
اچھا یہ دیکھیں یہ آپ کے ساتھ بھی اور گاؤں میں تقریباً ہر 1-2 مہینے بعد 3 مہینے بعد اس طریقے کی کارروائی ہوتی ہے, کافی لوگ اس پہ پریشان ہیں, تو کیا سمجھتے ہیں مطلب کوئی ایک گروہ کام کر رہا ہے اس پہ چوری کے لیے, یا کوئی بھی ایسے آیا گیا اور لے کے چلا گیا؟ نہیں سر, یہ ہے تو گروہ ہے, اس لحاظ سے کہ یہ ایک سال کے اندر یہ ہمارے 7 بڑے مویشی یعنی گائے وغیرہ, بیل, اور اس کے علاوہ یہ 53 بیڑیں گئی ہیں 1 سال کے اندر. تو یہ بالکل گروہ ہے. اگر اس گروہ کی تلاش کی جائے, اگر اس کی حساب سے کچھ ریکنگ کی جائے, جو فیکسنگ کا نظام ہے حکومتی سطح پر, یہ اگر اس طرح کا ہو جائے تو میرے خیال سے یہ گروہ پکڑا جا سکتا ہے, انسداد ہو سکتی ہے اس کی. تو جیسے آپ نے ایف آئی آر وغیرہ بھی کٹوائی ہوگی, تو پولیس کا آپ کی طرف سپورٹ ہے, پولیس سپورٹ کر رہی ہے, یا وہ بھی بس اپنے زندگی میں مصروف ہے؟ بس سر پولیس بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کا ساتھ دیں گے, تعاون کریں گے ہم, لیکن وقتی طور پر کوئی ملک کے اندر حالات جو ہیں وہ بھی سیٹ نہیں ہیں, جس کی وجہ سے پولیس ادھر انگیج ہے, ہڑتالیں ہیں کچھ. لیکن ہم نے پولیس تک بھی یہ رسائی اصل کی ہوئی ہے. صحیح. تو آپ کچھ کہنا چاہیں گے کہ ظاہر دیکھیں گاؤں دیہات کی ایک سطح پہ ہو رہا ہے, اور آپ لوگ ذمہ دار ہیں اس علاقے میں, اور آپ لوگوں کے ساتھ اتنا بڑا حادثہ ہو گیا, اتنا زیادہ 30-40 کا نقصان ہو گیا, 30-40 لاکھ کا, تو آپ کا کیا کہنے اس حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسے ان دونوں بھائیوں نے کہا کہ پہلے ایسے ہی ہوتا تھا کہ وہاں کے لوگ زیادہ پاکستان کے لوگوں سے ہمارا نقصان ہوتا ہے, تو پھر رفتہ رفتہ تھوڑا شعور ہوا تھا ہمارے لوگوں میں, تو کچھ نہ کچھ روک تھام ہوئی تھی. لیکن اب تو یہ جو معاملہ ہے, آپ نے ان سے یہ ساری باتیں یہ آپ نے معلوم کی ہیں, میرے خیال سے یہ تو اسی حد تک ہو سکتا ہے کہ آزاد حکومت کو ایکٹیو ہونا ہوگا, کہ اگر یہ مالیاں ہماری چلی گئیں تو ان کی چیک پوسٹیں ویسے بھی ادھر تعمیر ہو رہی ہیں, تو پھر تو ہمارا جانا آنا ہی نہیں ہوگا, تو پھر اللہ جانے اور حکومت جانے. جی شاہ صاحب آپ بتائیں کہ اب اس کا کیا حل ہونا چاہیے, یہ سارے معاملات کیسے کنٹرول ہو سکتے ہیں, حکومت کو کیا کرنا چاہیے آپ کے خیال میں؟ سر میرے تو اپنے ذاتی رائے کے مطابق گورنمنٹ کو تو پہلی فرصت میں یہ کرنا چاہیے کہ یہاں پہ کوئی نظام وضع کریں, جہاں پر پولیس اور یا مثلا رینجر کے کوئی ہفتے میں 1 آدھ بار یہ پوری پیچیلا سے لے کے سانگڑا گلی تک ان کا گشت ہونا چاہیے. ساتھ میں عوامی لوگ اپنا بھی تعاون جاری رکھیں. تو اس کے لیے جی میری تو بھرپور اپیل ہے گورنمنٹ لیول کے اوپر, حکومت آزاد کشمیر سے ہمیں, کیونکہ یہ چند لوگ ہیں, یہ ضروری نہیں کہ سب کے سب لوگ چور ہوں, لیکن یہ چند لوگ ہیں جو وارداتیں کرتے ہیں. تو یہ گورنمنٹ کے لیے مشکل کام تو نہیں ہے, اگر وہ سنسیئر ہو کے کوئی کام کرتے ہیں تو یہ مشکل کام نہیں ہے, اس کی روک تھام ہو سکتی ہے. اور ہر لحاظ سے یا تو یہاں کے لوگوں کو ایکٹیو کیا جائے, اس کی بات کے اوپر ان کو اختیارات دیے جائیں تاکہ یہ بھی اپنے طور پر بھی کریں, اور 1 ہفتے میں 1 یا 2 بار 3 بار کم از کم مہینے کے اندر گورنمنٹ لیول کا پولیس ہو یا اس کے ساتھ میں رینجرز ہو, کوئی بھی ہو, تو یہ گشت کریں تاکہ ان لوگوں کو یہ پتہ چل سکے کہ یہاں پہ کوئی نہ کوئی سیکورٹی کا نظام ہو گیا ہے, تو یہ لوگ اپنے اس وارداتوں سے تھوڑا اجتناب کریں. جی بہت شکریہ. تو دوستو یہ دیکھیں, اگر آپ کو نظر آ رہا ہوگا اوپر ہلکا سا یہ جو پہاڑی کی چوٹی ہے نا, یہ مالی کہلاتا ہے. تو یہ ان کے جانور یہ وہاں چرانے کے لیے لے کے جاتے ہیں, سریاں کی مالی ہے, اور یہاں کے تقریباً تمام گاؤں کے لوگ اس جگہ جاتے ہیں اور اپنے جانور کو جو ہے چراتے ہیں. اب معاملہ یہ ہے کہ آپ نے دیکھا کہ یہاں کے لوگوں کے کتنے نقصان ہو گئے, 20 لاکھ 30 لاکھ 40 لاکھ کا نقصان ہو رہا ہے, تو یہ کوئی کم نقصان نہیں ہے. اور اس کے لیے جیسے یہاں کے معتبر شخصیات نے فرمایا کہ بھائی یہاں پہ ایک پراپر سیکیورٹی کا نظام ہونا چاہیے, کوئی ایک چیک پوسٹ بننی چاہیے, اور میری متعلقہ حکام سے درخواست ہے کہ وہ اس معاملے کو سیریس لیں اور کوئی چوکی بنائیں, کوئی ایسا سیکیورٹی کا نظام بنائیں کہ یہاں کے لوگوں کا نقصان نہ ہو. بہت غریب لوگ ہیں, یہ اتنا افورڈ نہیں کر سکتے. تو امید ہے سب دوستوں کو یہ ایپیسوڈ پسند آیا ہوگا. ابھی کے لیے اجازت دیجیے, ملیں گے کسی نئے ایپیسوڈ میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.